बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वसीम खान और आप देख रहे हैं WK न्यूज़। चलते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। लाड़काना के उस्ताद मिस्टर अबड़ो ने बच्चों को पढ़ाने का तरीका ही बदल दिया। तफसीलात के मुताबिक सूबा सिंध के शहर लाड़काना में एक स्कूल टीचर ने पढ़ाने का तरीका ही बदल दिया, जो कि इंतहाई कामयाब रहा और तमाम बच्चे भी इस उस्ताद से बहुत खुश हैं। आप भी देखिए इस वीडियो में। अलिफुन बा ताउन सा जीमुन हाउन खाउन दाल ذالٌ را زاء سين شين صاد ضاد طا ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء। ताज़ा तरीन अपडेट के लिए देखते रहिए WK न्यूज़।